ताल्लुक़ तोड़ता हूँ तो मुकम्मल तोड़ देता हूँ। ताल्लुक़ तोड़ता हूँ तो मुकम्मल तोड़ देता हूँ। जिसे मैं छोड़ देता हूँ मुकम्मल छोड़ देता हूँ। जिसे मैं छोड़ देता हूँ मुकम्मल छोड़ देता हूँ। ताल्लुक़ तोड़ता हूँ तो मुकम्मल तोड़ देता हूँ। जिसे मैं छोड़ देता हूँ मुकम्मल छोड़ देता हूँ। मोहब्बत हो कि नफ़रत हो भरा रहता हूँ शिद्दत से। मोहब्बत हो कि नफ़रत हो भरा रहता हूँ शिद्दत से। जिधर से आए ये दरिया उधर ही मोड़ देता हूँ। जिधर से आए ये दरिया उधर ही मोड़ देता हूँ। ताल्लुक़ तोड़ता हूँ तो मुकम्मल तोड़ देता हूँ। ताल्लुक़ तोड़ता हूँ तो मुकम्मल तोड़ देता हूँ। जिसे मैं छोड़ देता हूँ मुकम्मल छोड़ देता हूँ। यकीन रखता नहीं हूँ मैं किसी कच्चे ताल्लुक़ पर। यकीन रखता नहीं हूँ मैं किसी कच्चे ताल्लुक़ पर। जो धागा टूटने वाला हो उसको तोड़ देता हूँ। जो धागा टूटने वाला हो उसको तोड़ देता हूँ। ताल्लुक़ तोड़ता हूँ तो मुकम्मल तोड़ देता हूँ। मेरे देखे हुए सपने कहीं लहरें ना ले जाएं। मेरे देखे हुए सपने कहीं लहरें ना ले जाएं। घरौंदे रेत पर तामीर करके छोड़ देता हूँ। घरौंदे रेत पर तामीर करके छोड़ देता हूँ। ताल्लुक़ तोड़ता हूँ तो मुकम्मल तोड़ देता हूँ। ताल्लुक़ तोड़ता हूँ तो मुकम्मल तोड़ देता हूँ। जिसे मैं छोड़ देता हूँ मुकम्मल छोड़ देता हूँ। जिसे मैं छोड़ देता हूँ मुकम्मल छोड़ देता हूँ। अदीम अब तक वही बचपन वही तकरीब कारी है। अदीम अब तक वही बचपन वही तकरीब कारी है। कफ़स को तोड़ देता हूँ परिंदे छोड़ देता हूँ। कफ़स को तोड़ देता हूँ परिंदे छोड़ देता हूँ। ताल्लुक़ तोड़ता हूँ तो मुकम्मल तोड़ देता हूँ। ताल्लुक़ तोड़ता हूँ तो मुकम्मल तोड़ देता हूँ। जिसे मैं छोड़ देता हूँ मुकम्मल छोड़ देता हूँ। जिसे मैं छोड़ देता हूँ मुकम्मल छोड़ देता हूँ। ताल्लुक़ तोड़ता हूँ तो मुकम्मल तोड़ देता हूँ। इतना तो मेरे हाल पर एहसान किया कर। इतना तो मेरे हाल पर एहसान किया कर। आँखों से मेरा दर्द पहचान लिया कर। आँखों से मेरा दर्द पहचान लिया कर। इतना तो मेरे हाल पर एहसान किया कर। इतना तो मेरे हाल पर एहसान किया कर। आँखों से मेरा दर्द पहचान लिया कर। कुछ साथ दे सफ़र में बहुत थक गया हूँ मैं। कुछ साथ दे सफ़र में बहुत थक गया हूँ मैं। कुछ पल हूँ तेरे साथ मेरी मान लिया कर। कुछ पल हूँ तेरे साथ मेरी मान लिया कर। इतना तो मेरे हाल पर एहसान किया कर। इतना तो मेरे हाल पर एहसान किया कर। आँखों से मेरा दर्द पहचान लिया कर। आँखों से मेरा दर्द पहचान लिया कर। अफ़साने मोहब्बत के अधूरे न छोड़ तू। अफ़साने मोहब्बत के अधूरे न छोड़ तू। जुर्मे वफ़ा का मुझसे हर बयान लिया कर। जुर्मे वफ़ा का मुझसे हर बयान लिया कर। इतना तो मेरे हाल पर एहसान किया कर। इतना तो मेरे हाल पर एहसान किया कर। आँखों से मेरा दर्द पहचान लिया कर। आँखों से मेरा दर्द पहचान लिया कर। मुद्दत हुई इस आस पर ठहरा हुआ हूँ मैं। मुद्दत हुई इस आस पर ठहरा हुआ हूँ मैं। भूले से कभी तू भी मेरा नाम लिया कर। भूले से कभी तू भी मेरा नाम लिया कर। इतना तो मेरे हाल पर एहसान किया कर। इतना तो मेरे हाल पर एहसान किया कर। आँखों से मेरा दर्द पहचान लिया कर। आँखों से मेरा दर्द पहचान लिया कर। इतना तो मेरे हाल पर
احسان کیا کر۔ اپنی ذات سے وابستہ کر مجھے، اپنی ذات سے وابستہ کر مجھے، ہو کر خفا مجھ سے نہ میری جان لیا کر، ہو کر خفا مجھ سے نہ میری جان لیا کر، اتنا تو میرے حال پر احسان کیا کر، اتنا تو میرے حال پر احسان کیا کر، آنکھوں سے میرا درد پہچان لیا کر، آنکھوں سے میرا درد پہچان لیا کر، اتنا تو میرے دل پر احسان کیا کر، اتنا تو میرے حال پر احسان کیا کر، آنکھوں سے میرا درد پہچان لیا کر۔ عشق صحرا ہے کہ دریا کبھی سوچا تم نے، عشق صحرا ہے کہ دریا کبھی سوچا تم نے، تجھ سے کیا ہے میرا ناتا کبھی سوچا تم نے، تجھ سے کیا ہے میرا ناتا کبھی سوچا تم نے، عشق صحرا ہے کہ دریا کبھی سوچا تم نے، تجھ سے کیا ہے میرا ناتا کبھی سوچا تم نے، ہاں میں تنہا ہوں یہ اقرار بھی کرتا ہوں، ہاں میں تنہا ہوں یہ اقرار بھی کرتا ہوں، مگر کس نے تنہا ہے کہا کبھی سوچا تم نے، مگر کس نے کہا ہے تنہا کبھی سوچا تم نے، عشق صحرا ہے کہ دریا کبھی سوچا تم نے، تجھ سے کیا ہے میرا ناتا کبھی سوچا تم نے۔ یہ الگ بات ہے کہ جتایا نہیں میں نے تجھ کو، یہ الگ بات ہے کہ جتایا نہیں میں نے تجھ کو، ورنہ کتنا تجھ کو ہے چاہا کبھی سوچا تم نے، ورنہ کتنا تجھ کو ہے چاہا کبھی سوچا تم نے، عشق صحرا ہے کہ دریا کبھی سوچا تم نے، عشق صحرا ہے کہ دریا کبھی سوچا تم نے، تجھ سے کیا ہے میرا ناتا کبھی سوچا تم نے، تجھ سے کیا ہے میرا ناتا کبھی سوچا تم نے، تجھے آواز لکھا پھول لکھا پیار بھی لکھا، تجھے آواز لکھا پھول لکھا پیار بھی لکھا، میں نے کیا کیا تجھے لکھا کبھی سوچا تم نے، میں نے کیا کیا تجھے لکھا کبھی سوچا تم نے، عشق صحرا ہے کہ دریا کبھی سوچا تم نے، عشق صحرا ہے کہ دریا کبھی سوچا تم نے، تجھ سے کیا ہے میرا ناتا کبھی سوچا تم نے، تجھ سے کیا ہے میرا ناتا کبھی سوچا تم نے، مطمئن ہوں تجھے لفظوں کی حرارت دے کر، مطمئن ہوں تجھے لفظوں کی حرارت دے کر، میں نے تمہیں کتنا سوچا کبھی سوچا تم نے، میں نے تمہیں کتنا سوچا کبھی سوچا تم نے، عشق صحرا ہے کہ دریا کبھی سوچا تم نے، تجھ سے کیا ہے میرا ناتا کبھی سوچا تم نے۔